लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ, आपका इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। हमारी ये लाइव स्ट्रीम क्वेश्चन एंड आंसर्स की लाइव स्ट्रीम है, जिसमें हम आपके सवालात लेते हैं और कोशिश करते हैं किताब व सुन्नत की रोशनी में आपको आपके सवालात के जवाबात दिए जाएँ। तो आइए, आज भी हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाबात देंगे। तो आइए बिला ताख़िर इस स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं, शेख मोहतरम को ऐड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वक्त देने के लिए। अगर इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो बितरतीब इंशाल्लाह जो भाई बहन हमारे साथ स्ट्रीम में ऐड हैं, हम इंशाल्लाह उनको ऐड करते जाएंगे और उनके सवालात लेते जाएंगे। आज के सबसे पहले गेस्ट है अबू अब्दुर्रहमान। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। बस 5 मिनट में इसके बाद ज्वाइन करें से। ठीक ठीक ठीक, जज़ाकल्लाह। शाहरुख शेख, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरी आवाज़ आ रही है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आ रही है, फरमाएं। शेख मेरा सवाल था कि अगर किसी समाज में, किसी मोहल्ले में एक दीनदार लड़का और उसके किरदार भी अच्छे, लड़का भी दीनदार है, दाढ़ी नमाज वाला है, तो ऐसे लड़की और उसके वली के लिए एक मजबूरी के तहत या कहकर ऐसे शख्स को तलाश करना जो मालदार भी हो मगर वो ऐसे दीनदार ना हो, और उसकी मालदारी देखकर वो किसी और से निकाह कर देते और बाद में बोलते कि निकाह मतलब मुश्किल हो चुका है, आज हमारी मजबूरी हो चुकी है जैस को देना या लेना। तो ऐसा कहाँ से शेख जायज़ होगा? क्योंकि दीनदार और अखलाक किरदार वाला शख्स या लड़का मर्द मौजूद है तो कैसे जायज़ होगा? इसके बारे में रहनुमाई चाहिए थी शेख। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सवाल शेख क्या है इनका, मैं कुछ समझ नहीं पाया क्या सवाल कहना चाह रहे हैं। इन शॉर्ट भाई का ये है आवाज़, ना शेख, हालांकि आवाज़ तो आ रही थी लेकिन मैं समझ नहीं सका कहना क्या चाह रहे हैं। सवाल ये है ना शेख, कहना ये चाह रहे हैं वो कि वालिदैन का, लड़की के माँ बाप का, वालिद का लड़की के एक दीनदार लड़के को छोड़ करके एक मालदार लड़के को ढूंढना, जबकि दीनदार है, बाअखलाक है, नमाजी है, ऐसे लड़के को छोड़ करके जो है दुनियादारी में पड़े हुए और जो है मालदार लड़के को ढूंढना और फिर ये कहना कि भाई निकाह मुश्किल हो गया है और जो है जहेज़ वगैरह के बिना कोई मानता नहीं है, इस तरह की बातें कहना। तो क्या ये रिश्ता दीनदार को छोड़ करके बेदीन का इस तरह से लेना या दुनियादारी मालदार का रिश्ता कबूल करना क्या जायज़ है? देखिए दो बातें हैं इसमें। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। एक तो निकाह होने का मसला है कि क्या निकाह सही होगा कि नहीं। तो इसमें कोई शुबहा नहीं है कि निकाह सही है, निकाह हो जाएगा, शादी हो जाएगी। अगर दीनदार को छोड़ करके बेदीन से निकाह किया तब भी वो निकाह सही है, क्योंकि जब तक वो बेदीन मुसलमान है, दायरे इस्लाम के अंदर मौजूद है, तब तक उससे निकाह सही होगा। लेकिन दूसरा मसला ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है कि चाहे लड़के की शादी करो या लड़की की शादी करो तो दीनदारी को मुकद्दम रखो, दीनदारी को मुकद्दम रखो। बाकी जो दुनियावी चीज़ें हैं उन्हें भी आप बाद में देख सकते हो, लेकिन अगर दुनिया और दीन दोनों में से एक को इख्तियार करना हो तो आप दीनदारी को मुकद्दम रखो। अगर कोई आदमी दीनदारी को मुकद्दम ना रख करके दुनियादारी वाली चीज़ों को मुकद्दम रखता है, उनको मेयार बनाता है शादी का, तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ख़िलाफ़ है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इसका नतीजा बताया है कि अगर दीनदारी देख करके शादी नहीं करोगे तो खाए वो खासिर होगे, नुकसान और घाटे में होगे। जाहिर है वो ये नतीजा उठाएगा, दुनिया के अंदर भी वो खाए वो खासिर होगा, आखिरत के अंदर भी खाए वो खासिर होगा। और इस पर बहुत तफसील से हम किताबुन निकाह के इब्तिदाई हिस्से में बात कर चुके हैं कि दीनदारी क्यों ज़्यादा अहम है, दीनदार लड़की या लड़के से शादी करने का दुनिया में क्या फ़ायदा होता है, एक दूसरे को, मियाँ बीवी को उसका क्या फ़ायदा होता है, उसका उखरवी क्या फ़ायदा है,
یہ ساری چیزوں پر ہم نے بات کی ہے. تو اگر کوئی آدمی دینداری چھوڑ کر کے دنیا داری دیکھ کر کے شادی کرتا ہے تو وہ یہ نقصانات اٹھائے گا. باقی جہاں تک نکاح کی بات ہے تو شادی تو صحیح ہوگی, نکاح صحیح ہوگی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کی وہ مخالفت کر رہا ہے, اس تعلیم کی وہ مخالفت کر رہا ہے. ٹھیک ہے شیخ. شیخ اس میں وہ شخص بھی شامل ہے اگر تھوڑا کم کماتے ہو یا غریب ہو, ان سے کر سکتے لڑکی نکاح ایسا؟ بالکل کر سکتے ہیں. نکاح کرنے کے لیے یہ ضروری تھوڑی ہے کہ جب لڑکا زیادہ کماتا ہو یا مالدار ہو تبھی اس سے نکاح کریں. لڑکا اگر دیندار ہے اور لڑکی راضی ہے, لڑکا راضی ہے, لڑکی کا ولی راضی ہے تو بالکل نکاح کر سکتے ہیں. جی شیخ میرا اور ایک چھوٹا سوال تھا, پوچھ سکتا ہوں شیخ ارشد؟ پوچھ لیجیے. شیخ نسیم حافظ اللہ, میرا اور ایک سوال تھا کہ جیسے آج جیسے بہت سے شادیوں نکاحوں میں بہت سے رسم و رواجات, ناچ گانا, بے حیائی, بے پردگی یا بہت سارے ان گنت خرافات ایسے دکھائی دیتی ہے شیخ, مطلب مسلم ہمارے شادیوں نکاحوں میں. تو شیخ میری ایک گزارش تھی یا ایسا میرا ایک سوچنا تھا کہ سارے علماء کرام ہمارے یہ کیوں فیصلہ یا فتویٰ نہیں دیتے تھے کہ مطلب جس سے ایسے شادیوں میں نہیں جایا جائے یا بچا جائے, جس سے عام عوام سنت مطابق نکاح کر سکے. جزاکم اللہ خیرن. دیکھیے اس پر ماشاءاللہ ہمارے علماء کرام بات کرتے رہتے ہیں, اور پھر میں آپ کو کہوں گا کہ جب کتاب النکاح کے شروع میں ہم نے نکاح کے مسائل پر گفتگو کا آغاز کیا تھا, وہاں پر بہت تفصیل سے اور ایک بار نہیں کئی بار اس مسئلے پر بات آ چکی ہے کہ کوئی بھی ایسی شادی جہاں پر منکرات ہوں, جہاں پر شریعت کی مخالفت ہو رہی ہو, اس شادی میں نہیں جانا چاہیے. اگر وہاں پر علل اعلان منکرات ہو رہے ہیں, معاصی ہو رہے ہیں, تب تو وہاں پر جانا حرام ہے. الا یہ کہ اگر آپ کا مقصد اصلاح ہو تو جانا جائز ہے, ورنہ ایسے ہی شرکت کرنا معصیت والی شادی کے اندر, اس میں جانا یہ جائز نہیں ہے. دوسری بات, کئی سارے ایسے رسم و رواج ہیں جو شادی بیاہ میں پائے جاتے ہیں اور جن کے بارے میں علماء مسلسل گفتگو کرتے ہیں, جیسے بارات کا مسئلہ ہوا یا جہیز کا مسئلہ ہوا, تو باتیں علماء کرتے ہیں. الحمدللہ یہ جو ہے آپ کا مشورہ اچھا ہے کہ علماء کو چاہیے کہ اس طرح کی شادیوں کا وہ بائیکاٹ کریں کہ بھائی اگر اس طرح سے آپ بارات لائیں گے, جہیز کا لین دین آپس میں کریں گے, تو ہم آپ کی شادی میں نہیں آئیں گے, ہم نکاح پڑھانے نہیں آئیں گے. تو علماء اگر اس کا بائیکاٹ کریں تو اس کا میرے خیال سے ایک مثبت جو ہے اثر پڑے گا. تو یہ مشورہ آپ کا اچھا ہے اور بہت سارے علماء الحمدللہ اس پر عمل کرتے بھی ہیں. ٹھیک ہے شیخ بہت سے لوگوں دلیل رکھتے کہ دعوت ٹھکرانا نہیں چاہیے, کیا جائز ہوگا اسے اگر جہاں ناچ گانا ہوتا ہو جانا؟ اگر کوئی آدمی شراب پینے کی دعوت دے تو آپ کیا یہ دلیل رکھ سکتے ہیں کہ دعوت ٹھکرانا جائز نہیں ہے؟ نہیں رکھ سکتے. تو جی بھائی دعوت کون سی نہیں ٹھکرانا ہے؟ جو جائز دعوت ہے, جو حلال دعوت ہے, اس کو ٹھکرانا جائز نہیں ہے. اور ویسے بھی ٹھیک ہے دیکھیے شیخ, جزاک. دعوت کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک دعوت ولیمہ, یہ جو دعوت کے قبول کرنا دعوت کا واجب ہے, وہ دعوت ولیمہ کے لیے ہے. جو عام دعوتیں ہیں اس میں آپ منع کر سکتے ہیں, صحیح قول کے مطابق جو عام دعوت ہے اس کو آپ منع کر سکتے ہیں, اس کو قبول کرنا مستحب ہے. دعوت ولیمہ کا قبول کرنا یہ واجب ہے. حالانکہ وہاں پر بھی اگر آپ کے پاس عذر ہے تو وہاں پر بھی آپ معذرت کر سکتے ہیں دعوت ولیمہ میں بھی, لیکن اصلاً اس کا حکم وجوب کا ہے. لیکن عام دعوتوں کے قبول کرنے کا جو حکم ہے وہ استحباب کا ہے. تو یہاں پر دعوتوں کے قبول کرنے کی جو بات کی جا رہی ہے وہ جائز دعوتوں کے قبول کرنے کی بات کی جا رہی ہے, حرام دعوتوں کی تھوڑی. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے شیخ, جزاکم اللہ خیرن, بارک اللہ فیک شیخ. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. ابو عبد الرحمن میں آپ کو ایڈ کروں, آپ اپنا سوال کریں. جی ابو عبد الرحمن. جی بھائی تھوڑا سا جلدی سوال کریں. وعلیکم السلام. خیریت سے ہیں؟ آواز آ رہی ہے الحمد للہ. جی آ رہی ہے. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ شیخ ابھی کچھ دن سے میں ایک نئے جاب پہ لگا ہوں, تو جی اس میں کیسا کہ ایک میں مسجد میں نماز پڑھنے آتا ہوں, تو وہ اہل حدیث مسجد نہیں ہے, بریلوی مسجد ہے. جی یہاں پر کیا ہوتا ہے, تکبیر کے
तकबीर स्टार्टिंग में जब तकबीर कहते हैं तो वो लोग बैठ के कहते हैं, तो मेरी आदत थी मैं खड़े हो जाता था जब तकबीर स्टार्ट होती थी। तो आज क्या हुआ, इमाम साहब ने बोला नहीं आपको बैठना ही पड़ेगा। तो शेख ये सिचुएशन में भी मैं क्या करूं, मैं नमाज के लिए बैठे रहूं कि फिर क्या करूं शेख? क्या होता है शेख इकामत अरशद, बैठ इकामत के की बात तकबीर कर का रहे हैं शेख, मतलब? वो इकामत की बात कर रहे हैं कि इकामत वहां पर ऐसा मसला होता है कि मतलब खड़े हो जाते हैं इकामत शुरू होती ही ना, तो ये वहां पर बैठे रहते हैं, इकामत शुरू होने के बाद हय्या अला सलाह हय्या अलल फलाह पर खड़े होते हैं। तो भाई की आदत, हाँ, देखिए ये एक मसला है शेख कि जब इकामत हो तो जो मुक्तदी हजरात हैं उनको खड़ा कब होना है, ये एक मसला है, फ़िक़ही मसला, और इसमें इख्तिलाफ भी है फ़ुक़हा के दरमियान कि खड़ा कब होना है। लेकिन सही बात यह है कि इस चीज़ की कोई दलील मौजूद नहीं है कि बिज़ब्त एग्जैक्ट कब खड़ा होना है, क्या शुरू में खड़ा होना है, दरमियान में खड़ा होना है, या कद क़ामतिस सलाह पे खड़ा होना है, ऐसी कोई दलील मौजूद नहीं है। लिहाजा इसमें वसाअत है, इसमें तंगी नहीं है, इसमें सख्ती नहीं है। आप शुरू में भी खड़े हो सकते हैं, दरमियान में भी खड़े हो सकते हैं, आखिर में भी खड़े हो सकते हैं, इसमें कोई सख्ती नहीं है, कोई ऐसी हिदायत मौजूद नहीं है कि फला वक्त ही या फला कलिमा अदा होते वक्त आपको खड़ा होना है, ऐसी कोई दलील मौजूद नहीं है। जी शेख बारकल्लाह फीक। और शेख जैसे वो मस्जिद में कैसा है, दरूद इस्लाम पढ़ते हैं और अजान के पहले, मतलब बरेलवी मस्जिद है शेख, तो वहाँ पर नमाज वगैरह पढ़ना जैसे आमीन वगैरह तेज बोलने में थोड़ा मसले हो जाते हैं, तो शेख ऐसे मसले में क्या करें, मैं अकेले नमाज पढ़ लूँ कि वो मस्जिद में कंटिन्यू करूँ नमाज पढ़ना? नहीं, अगर देखिए अगर कोई बड़ा मसला ना होता हो तो आप उनके साथ पढ़ सकते हैं। अगर कोई बड़ा मसला, झगड़ा, लड़ाई, इस तरह की कोई बात होने वाली हो तो आप वहाँ मत जाएं। लेकिन बहुत सारी मस्जिदों में अभी अल्हम्दुलिल्लाह इजाज़त होती है, लोग पढ़ते हैं अपने अपने तरीके से। तो अगर ऐसी इजाज़त हो, कोई लड़ाई झगड़ा होने वाला मसला ना हो तो आप वहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर इख्तिलाफ, लड़ाई झगड़े का खदशा हो तो फिर मत जाएं आप। जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाह फीक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व जी शेख बरकातुहू। अरशद, आवाज़ आपकी नहीं आ रही। जी शेख, हैज वाली औरत मैयत को गुस्ल दे सकती है? जी शेख, क्या कहा है? आपकी आवाज नहीं आ रही है। शेख अरशद, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम, आप सवाल कीजिए, मुझे आवाज़ आ रही है। जी जी शेख, मैं कह रही हूँ कि हैज वाली औरत मैयत को गुस्ल दे सकती है? कट जा रही है आवाज़ आपकी भी। हैज वाली औरत मैयत को गुस्ल दे सकती है? देखिए, हैज वाली औरत बिल्कुल गुस्ल दे सकती है, लेकिन सवाल ये है कि किस मैयत को? लेडीज। हाँ, बिल्कुल दे सकती है। अगर औरत है मैयत तो वो गुस्ल दे सकती है, इसी तरह उसका शौहर है तो उसको भी गुस्ल दे सकती है। जी शेख, और एक सवाल है कि नमाज पढ़ने के बाद, नमाज जब पढ़ते हैं हम तो रफुलदैन करते हैं तो जो हाथों की चूड़ियां हैं वो बजती हैं रफुलदैन करने पे, तो क्या जी, ऐसी हालत में नमाज सही होगी? ऐसे मैंने सुना है कि शैतान ताली बजाता है वैसे चूड़ी की खनक से, पायल की आवाज से, यही सब। आप घर में नमाज पढ़ने की बात कर रही हैं या मस्जिद में जमात के साथ? नहीं, मैं अकेली घर में पढ़ती हूँ शेख। हाँ, अगर आप घर में नमाज पढ़ रही हैं तो कोई हरज की बात नहीं है। देखिए, चूड़ियों की जो आवाज़ है या जेवर की जो आवाज़ है, खनक है, उसका पर्दा अजनबी मर्दों से है। घर में किससे पर्दा है? जब घर में वहाँ कोई अजनबी मर्द नहीं है तो फिर कोई पर्दा नहीं है उस आवाज़ का। तो लिहाजा घर में कोई हरज की बात नहीं है, आप बिल्कुल पढ़ सकती हैं। क्योंकि देखिए, जो सबब है, जो इल्लत है, उस हुक्म का जो सबब है वो है उस आवाज़ का अजनबी मर्दों तक पहुँचना।
اور وہ سبب گھر کے اندر موجود نہیں ہے جی تو لہٰذا گھر کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. ہاں البتہ اگر آپ مسجد میں جا رہی ہیں، جماعت میں جا رہی ہیں، تو ظاہر ہے عورتوں کے صف کے آگے مردوں کی صف ہوتی ہے، وہاں پہ اگر آواز ہوگی تو وہ آواز مردوں تک جائے گی، تو وہاں پہ کچھ اس طرح سے کوئی ایسی ترکیب استعمال کریں کہ وہ آواز نہ بجے. اگر چوڑیاں آپ نے پہنا ہوا بھی ہے تو آپ اس کو باندھ لیں، یا کوئی ایسا کوئی بھی کئی طریقے ہو سکتے ہیں اس کے. جی شیخ، جزاک اللہ. السلام بارک علیکم اللہ ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے احمد. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم جی السلام شیخ، ورحمۃ اللہ. ایسا ہے کہ ہمارے سماج میں جو ہے سود کا بہت کاروبار چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں سمجھ میں جی نہیں آتا ہے کہ کس طرح بزنس کرے آدمی. تو ہمارے کچھ جاننے والے ہیں، تو انہوں نے ایک سسٹم نکالا ہے کہ ایک پلائی کا بزنس ہے، ایک آپ کو بلڈنگ کا بزنس ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ انویسٹ کریں گے اس میں ہلو، جی سن رہے ہیں، بولیے. اگر آپ اس میں انویسٹ کریں گے، جیسے 1 لاکھ کا روپیہ آپ نے بزنس ہے، انویسٹ کیا، بلڈنگ کا بزنس ہے، اس میں انویسٹ کرنا ہے. آگے کیا؟ اگر آپ 1 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں، ایک ریشیو انہوں نے بتایا، تو آپ کو لگ بھگ سال میں 20% ہم منافع پروفٹ دیں گے. تو اس طرح کا اسلام میں جائز ہے؟ اس کا سودی نظام نہیں نہ ہوگا یہ جائز نہیں ہے، بالکل بھی جائز نہیں ہے. اگر آپ کہیں پر انویسٹ کرتے ہیں اور سامنے سے آپ کو کوئی فکس اماؤنٹ بتایا جاتا ہے، فکس پروفٹ بتایا جاتا ہے، تو یہ جائز نہیں ہے. دنیا میں ایسا کہیں نہیں ہوتا ہے کہ تجارت میں فکس پروفٹ ہوتا ہے. آپ انویسٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ میں یہ 1 لاکھ انویسٹ کر رہا ہوں، اس سے تجارت کیجئے، جو نفع ہوگا اس نفع کا اتنا پرسنٹ آپ کا، اتنا پرسنٹ میرا. وہ نفع 10 روپیہ بھی ہو سکتا ہے، 10 لاکھ بھی ہو سکتا ہے. تو آپ پرسنٹ پر طے کیجئے کہ جو جتنا بھی نفع ہوگا، کم زیادہ جو بھی ہوگا، اتنا پرسنٹ آپ کا اس نفع میں سے، اتنا پرسنٹ میرا. اور اگر نقصان ہو گیا، وہ 1 لاکھ ڈوب گیا، تو وہ جس نے انویسٹ کیا ہے اس کا ڈوبے گا، کام کرنے والے کا نہیں ڈوبے گا. ساتھ میں یہ بھی یاد رکھیں. جی. تو انہوں نے کہا کہ کم و بیش لگ بھگ 20%، ایک فکس ایک دم نہیں بولا، کہا کہ کم و بیش اب بزنس کے حساب سے 20% ہم دیں گے. اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کم و بیش 20%. کل کو جی. اگر انہوں نے شیخ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، اور شاید شیخ کا نیٹ ورک پرابلم ہوا ہے. احمد بھائی آپ رکے رہیں، انشاءاللہ ابھی شیخ دوبارہ ٹھیک ہمارے ہے سر. ساتھ جوائن ہوں گے تو ہم آپ کو ایڈ کریں گے، شیخ کو ایڈ کریں گے، انشاءاللہ آپ کا جواب لیں گے. تب تک میں ٹھیک اپنے ہے. بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ ابھی فی الحال کے لیے کوئی جو ہے اسٹریم جوائن نہ کریں. میں کچھ لوگوں کو یہاں سے ریموو کر رہا ہوں تاکہ شیخ محترم ایڈ ہو سکے. جی. تمام بھائی اور بہنوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ ابھی کوئی جوائن نہ کریں فی الحال کے لیے اسٹریم، تاکہ شیخ جوائن ہو سکے. جی جی شیخ. جس سے وہ بھائی کہہ رہے تھے کہ وہ فکس نہیں کرتے ہیں، کم و بیش 20% کہتے ہیں. تو جی بھائی فکس ہونا چاہیے. فکس کا مطلب پرسنٹ فکس ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے ہمیں جو ہے جس میں بعد میں پھر اختلاف ہو. آپ کم و بیش 20% کہہ رہے ہیں، بعد میں 10% 15% دیا سامنے والے نے، تو اختلاف ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ جب کسی کے ساتھ کوئی معاملہ ہو تو اس میں جہالت نہیں ہو، مجہول نہیں ہونا چاہیے. جی. کہ کم و بیش تو مجہول ہے. اگر جی پرسنٹ طے ہو جائے کہ آپ کا 40%، میرا 60%، یہ طے ہو گیا، تو کم و جی. بیش میں جہالت ہے، تو مجہول نہیں ہونا چاہیے. جو دونوں کے درمیان اتفاق ہو رہا ہے وہ معلوم ہونا چاہیے، مجہول نہیں ہونا چاہیے. جی. کیونکہ اس طرح اور بھی لوگوں کو ہم دیکھا ہے کہ ان کے پاس پیسہ نہیں ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگوں سے پیسہ لیے ہیں، آج ماشاءاللہ بہت اچھا کاروبار ان کا چل رہا ہے. تو ان کا بھی بھلا ہوا ہے، اور جو فائنانس کے ساتھ میں ان کا بھی بھلا ہوا ہے. تو یہ جو ہم نے طریقہ دیکھا. میں طریقہ جو میں بتا رہا ہوں، آپ بتائیے کیا اس میں بھلا نہیں ہوگا؟ بھائی طے کر لیں. اگر طے کر لیں کہ بھائی 50%، آپ جو نفع ہوگا اس بزنس میں، جو نفع ہوگا 50% آپ کا، 50% میرا، تو کیا وہ نہیں، جو بہت بھلا ہو سارے رہا ہے وہ نہیں ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ نہیں، 1 2 نہیں رہتے ایسے میں، بہت جی سارے لوگ رہتے ہیں.
10, 20, 50, 100 आदमी भी रहते हैं, तो उस हिसाब ठीक से है, एक मोटा मोटी हाँ, रेशियो बता दो। तो उसका भी तरीका मैं बताता हूं ना। मान लीजिए 10 आदमियों ने इन्वेस्ट किया है 1-1 लाख रुपया। अब जो कैपिटल है वो 10 लाख हो गया। 10 आदमियों ने 1-1 लाख दिया, कैपिटल हो गया 10 लाख रुपया। ठीक है, अब जी हमने ये तय किया हुआ है कि जो भी नफा आएगा, नफे में सारे लोग बराबर बराबर शरीक होंगे, क्योंकि सबने बराबर बराबर लगाया हुआ है। अब नफा मान लीजिए आया 1 लाख रुपया, 1 लाख रुपए में बराबर बराबर तकसीम कीजिए, 10-10 हजार रुपया आ जाएगा। जी अब अगर नफा 50,000 ही हुआ तो फिर 5-5 हजार ही मिलेगा। तो जो यानी जो तरीका, जो इस्लाम जो तरीका बता रहा है, ऐसा नहीं है कि उससे कोई दिक्कत आने वाली है। मसला ये है, यहाँ पे आप समझिए कि जो आदमी इन्वेस्ट कर रहा है उसको हर हाल में नफा ही चाहिए, उसको हर हाल में नफा ही चाहिए। जबकि बिजनेस में ऐसा नहीं होता है कि हमें हर हाल में नफा ही चाहिए। दुनिया में बताइए कोई बिजनेस ऐसा है जिसमें हर हाल में नफा ही होगा? तो अगर आप नफा की गारंटी मांग रहे हैं तो बिजनेस के रूल के खिलाफ है ये। जी ठीक है, भाई यहाँ से रिमूव हो गए हैं। उम्मीद हो कि भाई को जवाब मिल गया होगा। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, अस्मा खान। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल था कि जैसे अकीदा बाद में ठीक होता है कई लोगों का, ये तो अल्लाह की तरफ से है कि हमें हिदायत बहुत देर में मिली। तो उसमें क्या होता है कि अगर जैसे मियाँ बीवी में इख्तलाफ है और उसकी वजह से मसले होते हैं, और फिर हम जैसे कोशिश तो ये रहती है कि बहुत दीनदार बन जाएं, लेकिन नहीं हो पाता है। जैसे हम दुनियावी उसमें पढ़े, बच्चे भी वैसे ही पढ़ाई की उन्होंने, तो इस चीज पे मतलब रिश्ते होना और बहुत ज्यादा मसले होते हैं। जैसे हमें अगर ऐसा है कि हमारा अकीदा सही है, लेकिन जैसे समझ लीजिए बेटा है बेटी है, अकीदा सही है, लेकिन जो दीनदारी है, जैसे होते हैं ना, हमारा माहौल है अहले हदीसों का, अब वैसी दीनदारी नहीं है, तो उसके मसले में ना हमको मतलब नहीं मिल पाते लड़के लड़कियां उस वजह से। तो ये जो लोग इतना जज करते हैं, जैसे अल्लाह ने फरमाया है कि मतलब सब गुनाह माफ हो जाएंगे शिर्क के अलावा, तो थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज लोग नहीं करना चाहते। फिर उसकी वजह से हम जैसे लोगों को क्या होता है कि फिर हमें कंप्रोमाइज करना पड़ जाता है, आप समझ रहे हैं। और दूसरी चीज ये थी कि इसकी वजह से बहुत लंबा, जैसे एक दिमाग में मेरे ये बस गया है कि जैसे जादू टोने वो चीजें बहुत लंबी चली, तो बस ये दिमाग को सुकून नहीं मिलता है कि ऐसा लगता है कि जादू है, सिहिर है, या कोई चीज है जो बड़े मतलब दिमाग पे इफेक्ट करती है, और घर में उसकी वजह से मसले होते हैं, क्योंकि हमारे मसलों का हल नहीं हो रहा है, क्योंकि एक लंबे अरसे तक हम अकीदे पे नहीं थे। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं अकीदे पे आई हूँ, और मतलब थोड़े 2-4 बच्चे मेरे नए अकीदे पे हैं, लेकिन आधी फैमिली नहीं है, और हमारे घर में टीवी भी है, गाने वगैरह होते हैं। तो इसकी वजह से ये लगे कि नहीं, मतलब इसकी वजह से हमारे घर में शैतान है, हमारे काम नहीं बन रहे हैं, समझ में नहीं आता है कि पूरा माहौल, आप समझ रहे हैं मेरी बात को, मैं कहना क्या चाह रही हूँ। बिल्कुल समझ रहे हैं आपकी बात, जी बिल्कुल जी, समझ रहे हैं। तो ये मसले, इतना कंफ्यूजन लगता है कि दुआएं कबूल नहीं हो रही, ऐसा लगता है दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं। वाज़ेह है आपकी बात, वाज़ेह है बिल्कुल। जज़ाकल्लाह। जी शेख। शेख, सबसे पहली बात जो बहन ने की कि अगर हमारा अकीदा सही है तो जो आमाल वगैरह हैं उसमें थोड़ा सा कंप्रोमाइज की गुंजाइश होनी चाहिए। उनकी बात का ये मफहूम मैं समझा। देखिए बहन, इसमें कोई शक नहीं है कि अकीदा बेस है, अकीदा बुनियाद है, वही असास है। लेकिन अगर आप ईमान का डिफिनेशन पढ़ेंगी, ईमान का डिफिनेशन जानने की कोशिश करेंगी, तो ईमान ये दिल से भी मानने का नाम है, साथ में जबान से इकरार करने का, और साथ में तीसरी चीज कि आज़ा और जवारे से अमल करने का। गोया कि ईमान ये 3 चीजों के मजमूए का नाम है। उसमें ऐसा नहीं है कि हमने दिल से किसी चीज को मान लिया तो ये काफी है, बल्कि दिल से मानने के साथ साथ
زبان سے اقرار کرنا اور اس پر عمل کرنا، یہ تینوں چیزوں کے مجموعے کا نام ہے ایمان۔ یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے۔ لہٰذا اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا صرف عقیدہ، اور عقیدہ سے مراد لے رہا ہے جو دل سے اقرار اور تصدیق ہے، اگر وہ صحیح ہے تو بعد والی جو چیزیں ہیں ان میں کمپرومائز کی جا سکتی ہے۔ اگر کوئی ایسا سمجھتا ہے تو یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ نہیں ہے۔ یہ ایک بات۔ دوسری بات آپ نے کہا کہ جیسے اللہ رب العالمین جو ہے شرک کے علاوہ جو جتنے بھی گناہ ہیں اللہ رب العالمین چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین چاہے تو شرک کے علاوہ کوئی بھی گناہ معاف کر سکتا ہے۔ شرک کے بارے میں اللہ نے فیصلہ سنا دیا ہے کہ میں اسے معاف نہیں کروں گا۔ شرک کے علاوہ جو گناہ ہے اگر میں چاہوں تو معاف کر دوں گا۔ یہ چیز کب ہے؟ یہ چیز اس وقت ہے جب کوئی انسان، کوئی مومن بشری تقاضے کے تحت اس سے غلطیاں سرزد ہو جائیں۔ ایسا نہیں کہ وہ باقاعدہ اس اصول کو سامنے رکھ کر کے، اس آیت کو سامنے رکھ کر کے وہ پلاننگ کرتا ہے کہ میں گناہ کروں کیونکہ اللہ۔ آپ کی آواز اصل میں تھوڑا سا کٹ کٹ کے آئی ابھی تھوڑی دیر پہلے سے۔ ہاں تو میں یہ عرض کر رہا تھا شیخ کہ اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ شرک کے علاوہ میں کوئی بھی گناہ معاف کر سکتا ہوں، شرک کو معاف نہیں کروں گا، یہ میرا فیصلہ ہے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی آدمی شرک کے علاوہ جو دوسرے گناہ ہیں باقاعدہ ان کو اس نیت سے کرے کہ اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے، یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ یہ آیت یا یہ حکم اس وقت کے لیے ہے جب آپ انسان ہیں، بشری تقاضے کے تحت آپ سے گناہ ہو گئے، غلطیاں ہو گئیں، تو اب وہاں پر آپ توبہ کیجئے، اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے۔ لیکن اگر کوئی پہلے سے یہ موڈ بنا کر بیٹھا ہے کہ اللہ تو معاف کرنے والا ہے، غلطیاں کرتے جاؤ، بس شرک مت کرنا اور باقی غلطیاں کرتے جاؤ، اس میں کمپرومائز کرنے کی گنجائش ہے، یہ عقیدہ غلط ہے، یہ اہل سنت والجماعہ کے عقیدے کے خلاف بات ہے۔ آخری بات جو بہن نے کہا کہ ہمارے گھر میں کئی سارے لوگوں کا عقیدہ صحیح ہے، وہ اہل حدیث کے منہج پر ہیں، لیکن کئی ساری برائیاں بھی گھر میں ہوتی ہیں، گانے اور کیا کیا چیزیں۔ تو دیکھیے معاف کیجیے گا شیخ، میں ایک مطلب میں آپ کی تھوڑی بات کاٹ کے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ بھی اسی ماحول میں ہیں، ہمارا جو سماج ہے، جو ماحول ہے آج کل دنیا میں، تو کوئی مطلب ہم چاہ کر بھی اپنے بچوں کو وہ سختی نہیں کر سکتے۔ جیسے ایک ہوتا ہے نا کہ ہمیں 20 سال لگ گئے عقیدہ ٹھیک ہونے میں، تو جیسے ہمارے شوہر ہیں ابھی وہ عقیدے پہ نہیں ہے، وہ اہل حدیث بالکل نہیں مانتے ہیں، تو یہ باتیں خیر ریکارڈنگ پہ جائیں گی چلے گا، لیکن میں ایک بات ہے بتا رہی ہوں، یہ تو کوئی وہ نہیں ہے، کیونکہ ہم بھی نہیں تھی، میں 9 سال سے اہل حدیث پہ آیا، سمجھ میں آیا، وہ بھی بہت ٹائم لگ گیا۔ خیر تو وہ جو ایک ماحول ہوتا ہے نا، دل کی تمنا تو یہی ہوتی ہے کہ ہم بھی مطلب نیک لوگ بن جائیں، آپ جیسے لوگوں کی طرح، ہمارے گھر کا ماحول، ہمارے بچے دینی ماحول میں آ جائیں، لیکن ایک اس ماحول میں بڑے ہوئے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ میرے اب ایک ہمارا ماحول ہے جو ہسبینڈ نہیں ہے اہل حدیث، ماشاء اللہ سے وہ ہے کہ بھائی وہ عقیدہ ان کا جیسے ہوتا ہے، ہمارے یہ جو ہیں کیا بولتے جماعتی ہیں، تو لیکن آپ سمجھے میری بات کہ ہم اگر سختی کریں میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں، تو میری کوشش یہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ میں دعائیں مانگوں، کئی بار ایموشنلی بہت زیادہ اسٹریس بھی ہو جاتا ہے ڈاؤن، لیکن پھر یہ ہوتا ہے کہ کئی بار جیسے وسوسے بہت شیطان ڈالتا ہے کہ شاید ہم گناہ گار ہیں، دعائیں قبول نہیں ہو رہی، اس کا سب میں کر لیتی ہوں، سنتی ہوں، سمجھتی ہوں، پر وہ شیطان مرتے دم تک لگا ہے۔ لیکن میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم ڈھیل دے رہے ہیں تو وہ جو گلٹی ہمیں فیل ہوتی ہے اس کو کیسے ہینڈل کریں؟ جیسے ہمارے ہاتھ میں نہیں تھی ہدایت، اللہ نے دیر میں دی بے شک، تو اس کو جو ابھی یہ گھر کا ماحول ہے وہ ایک دم سے تو جادو سے تو ٹھیک نہیں ہو سکتا ہے، اللہ وقت دعائیں قبول کرنے کا ہوتا ہے، دعائیں میں کوشش کرتی ہوں بہت کرتی رہوں، لیکن اس کے اثرات ایک دم سے نہیں دکھ رہے۔ اب آپ سمجھ سکے ہوں گے میری بات۔ میں بالکل آپ کی بات سمجھ رہا ہوں، اور میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ تھوڑا سا ڈیفرنس ہے۔ جو اصل پوائنٹ میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر غلطیاں ہو رہی ہیں، گناہ ہو رہے ہیں، جو آپ کا کام ہے جو ہے لوگوں کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرنا، لوگوں کو سمجھانا، یہ آپ کا کام ہے، ہدایت دینا آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ یہاں تک آپ کی بات بالکل صحیح ہے۔
اور اگر آپ اپنا کام کر رہی ہیں, لوگوں کو سمجھا رہی ہیں, دعوت کا کام کر رہی ہیں, اور لوگوں کو اس کے باوجود بھی ہدایت نہیں مل رہی ہے, تو آپ کی ذمہ داری ادا ہو رہی ہے. آپ کو اس پر گلٹ نہیں فیل کرنا چاہیے اگر آپ اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہیں تو. میں جی جو جی جی بات یہ کہہ رہا بس ہوں ہاں وہ یہ ہے جزاک کہ کمپرومائز کی آپ نے بات کی, کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. جو برے اعمال ہیں, کمپرومائز کرنے کا مطلب تو یہ ہے کہ چلو کوئی بات نہیں ہے, کرنے دو, دھیرے دھیرے جو ہے صحیح ہو جائیں گے, اس کو کہتے ہیں کمپرومائز کرنا. تو کمپرومائز نہیں ہے اسلام میں. ہم کو سمجھانا ہے, ہم کو کوشش کرتے رہنا ہے, ہدایت. جی شیخ. جی آواز آ رہی ہے شیخ میری؟ جی جی ابھی آ رہی ہے شیخ. جی جی ہاں جی شیخ. ہاں جی آواز آ رہی ہے شیخ میری؟ جی بالکل. کئی بار شیخ ایسا ہو جاتا ہے کہ ماحول ایسا ہو جاتا ہے کہ مطلب بالغ بچے ہیں وہ بھی ہو جاتے ہیں, لیکن کوشش یہ رہتی کہ جو بھی ہو صحیح طریقے سے تھوڑا بہت. ہم خود بھی اتنی, میں وہ آپ کو ایسا بولوں کہ میں بہت یہ ہے, نہیں ہم تو کو آپ کا کام صرف کوشش کرنا ہی ہے. جی آپ کا کام, آپ کی جو ذمہ داری ہے کوشش کرنا, وہ آپ کا کام ہے. ہدایت دینا اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے. اگر آپ کوشش کرنا چھوڑ دیں گی تو اسی کو کہا جائے گا کہ آپ نے کمپرومائز کر لیا ہے. تو اچھا کمپرومائز مت کیجئے, کوشش کرتے رہیے, اور ہدایت دینا ان کے لیے دعا بھی کیجئے. آپ جو بھی طریقے بہترین اچھے انداز میں جیسے بھی کوشش کر سکتی ہیں وہ کوشش کرتے رہیے. حالات سے کمپرومائز, گناہوں سے کمپرومائز انسان کو نہیں کرنا ہے, اپنی کوشش کرنا ہے. ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ابھی معافی چاہتی ہوں, میں آپ کا بہت وقت لے رہی ہوں. جیسے اب ہمارے جس پاس بھی حساب سے دیکھیے, ہمارے ماحول میں بھی ہم بھی اسی ماحول میں ہیں جس ماحول میں آپ ہیں. اب جی جی ہمارے یہاں بھی لوگ گانے سنتے ہیں, ہمارے یہاں بھی لوگ موویز دیکھتے ہیں. تو اس کا مطلب جی یہ نہیں ہے کہ آپ چلو ٹھیک ہے دیکھ لو بھائی, تھوڑی دیر دیکھ لو, یا آدھا گھنٹہ دیکھ لو, 1 گھنٹہ دیکھ لو. جی نہیں, جی ہمارا کام روکنا ہے. ہم ان کو روکتے ہیں, منع کرتے ہیں, ہماری جتنی استطاعت ہے طاقت ہے کوشش کرتے رہتے ہیں. اب وہ جی کام چلتا رہتا ہے. دعوت اسی کو کہتے ہیں کہ بھئی کوئی غلطی کر رہا ہے تو آپ اس کو روکو. اللہ تعالیٰ نے جی کہا لست علیہم بمسیطر, آپ داروغہ نہیں ہے کہ مار مار کر کے ان کو زبردستی سیدھا کریں. آپ کا کام جتنی آپ کی طاقت ہے بتا دینا ہے. آپ نے بتا دیا, آپ نے اپنا کام کر نہیں, لیا. اور الحمدللہ مطلب اتنا یہ ہو گیا کہ جیسے شیطان فوراً آ کے اس کا اثر اللہ تعالیٰ مجھے دکھا دیتا ہے کہ اگر ٹی وی جی چالو ہے تو یہ حرکت ہوئی شیطانی, لیکن بس وہ نہیں سمجھ پا رہے بچے. اب یہ ہے کہ شادیوں کی عمر ہو گئی, اور اس میں اگر ہم جیسے پردہ نہیں کرتی ہے شادی والی بچی, یا ہم اس پہ کمپرومائز کریں تو استخارہ کریں, یہ بھی چیزیں مطلب کہاں بہت گھما پھرا کے بہت زیادہ دماغ پہ لوڈ پڑ جاتا ہے. جیسے اب لڑکا ہے اس کو اگر ایسی ہے پردے دیکھیے, والی. آپ جی کمپرومائز مت کیجئے, آپ اپنی کوشش جاری رکھیے. اور آپ کے جو بچے ہیں, خاص طور سے بچیاں, جی مطلب کیا مطلب ایسا تو نہیں ہوتا ہے کہ بچیاں اس طرح سے ان کنٹرول رہیں کہ وہ ہم ان سے پردہ نہیں کرا سکتے. بچیاں نہیں باہر نہیں بے کرا پردہ جا رہے کر ہیں. نہیں کر رہی ہے پردہ. جی میں بھی بے پردہ نہیں تھی کچھ سالوں تک بھی, بیچ میں طبیعت خراب ہوئی بہت زیادہ. نہیں تو آپ اور کوشش کیجئے, ان کو اچھے سے سمجھائیے. جہاں تھوڑی سختی کی ضرورت ہے وہاں تھوڑی سی سختی بھی کر سکتی ہیں. ان کے جو نہیں, والد ہیں سختی ان کا سے تو معاملہ کہیے. بالکل بھی نہیں ہو پا رہا ہے. سختی کا معاملہ نہیں, بالغ بچے ہیں تو آپ ابھی دعا ایسا کیجئے, ہے دیکھیے کہ جی والدین کی دعا بہت قبول ہوتی ہے, دعا کیجئے, کریں. انشاءاللہ اللہ رب العالمین اللہ ہدایت دے غفور گا. رحیم ہے اور اللہ پہ یقین ہے. لیکن اگر کوئی رشتہ ایسا آتا ہے کہ عقیدہ صحیح ہے اور دینداری, مطلب جیسے وہ لوگ بھی دینداری نہیں ہے, جیسے ارینج ہے, ایسا بھی نہیں کہ بھائی بچی نے پسند کیا ہو, تو کیا اس میں استخارہ کر سکتے ہیں؟ ہاں بالکل, کیونکہ اب استخارہ ایج بھی ہو بالکل گئی ہے کرنا شادی چاہیے. کی ہاں اور نہیں, بچی. استخارہ کرنا چاہیے. اور کوشش کیجئے کہ بچی کا رشتہ یا بچیوں کا رشتہ اچھے لوگوں سے کریں, دیندار اور نیک لوگوں سے کریں. کیونکہ زیادہ امکان یہی ہے کہ بچیاں جس کے ساتھ جائیں گی انشاءاللہ اس ماحول کا اثر قبول کریں گی. جی اور وہ اس طرح سے دینداروں کا انشاءاللہ. جی وہ ہوتی ہے شرط کہ برقع پہننا ہے, پردہ. اور پھر میں بھی یہ نہیں چاہتی ہوں کہ ہم ایک دم پریشر ڈالیں, کیونکہ میں ایک اور چھوٹی سی بات بولنا چاہوں گی. آپ دینی علماء, آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں, مگر یہ بات شاید کسی اور کے بھی کام آ جائے کہ مطلب ایک دم ہمت بھی نہ ہارے اور ہم لوگوں کو جج بھی نہ کریں. ایک وقت تھا کہ ہمیں اللہ نے, مطلب ہمیں پتہ ہی نہیں تھا دین کیا ہوتا, اللہ نے دین کی ہدایت بھی دی. پھر دھیرے دھیرے بہت لمبا عرصہ لگ گیا عقیدے پہ آنے کے لیے, قرآن اور سنت سمجھنے کے لیے. یہاں تک کہ ہمیں تو ایسا لگتا تھا کہ
ये सब चीजें क्या है समझ ही नहीं आती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने जिंदगी का इतने साल निकल गए, लेकिन इस मौके पर हम समझ सकें। तो मतलब थोड़ी अगर रियायत भी रहे, रियायतें देनी चाहिए कि भाई अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह कुछ सालों में देखिए देखिए हिम्मत ना हारे, देखिए अल्लाह ने देखिए इस टाइम बहन, इतने साल। देखिए, रियायत देने का मतलब ये है, हमारी शरीयत ने पहले ही रियायत दिया हुआ है। वो रियायत ये है कि अगर कोई आदमी शिर्क से कमतर दर्जे का जो गुनाह करता है, मासियत, जो आप जैसे जिन बहुत सारी चीजों का जिक्र आपने किया, तो जी उस पर उससे इंसान दायरे इस्लाम से खारिज नहीं होता है, इंसान जी काफिर नहीं हो जाता है। तो ये रियायत तो जी पहले से दी गई है। तो जी उलमा भी ये रियायत देते हैं। वो मानते हैं कि फला आदमी गुमराह है, मासियत में है, हम उसे समझाएंगे। हम ये नहीं कहेंगे तुम काफिर हो गए, या हम तुमसे इस तरह से नफरत करने लगेंगे कि हम तुम्हारे करीब नहीं आएंगे, तुमको अपने पास नहीं आने देंगे। बिल्कुल नहीं, जी जी इस तरह से उलमा नहीं जी करते हैं। उलमा का जी काम है जी समझाना, और वो समझाते हैं, लेकिन बेशक जस्टिफाई नहीं करते हैं। उस गुनाह को जस्टिफाई नहीं करते हैं। उस गुनाह से समझाने से बाज नहीं आएंगे, वो समझाते रहेंगे। बाकी हिदायत देना अल्लाह ताला के हाथ में है। जी, बारकल्लाह फी। और मैं आप लोगों को तो बहुत मैं शुक्रगुजार है आप लोगों का, और अल्लाह आप लोगों के लिए बहुत दुआ भी करती हूँ। आपकी वजह से, उलमाओं की वजह से मैं दीन पे आई हूँ। मतलब अहले जमा वल जो है ना, मतलब थोड़ी एंजाइटी जी हो गई मुझे, अकीदे पे आई हूँ। तो मुझे शिकायत नहीं है कोई भी, लेकिन जो एक हमारी सोसाइटी है ना, एकदम अहले हदीस वालों की, दीनदार माहौल, बुर्का और ये सब, और हम सोसाइटी से बाहर हैं। आप समझ रहे कि हम तो अभी कदम ही रखा है। जी तो अल्लाह ने हमें उस जी, मुकाम पर नहीं पहुंचा है कि जहां हमारे घर में एकदम दीनी माहौल है, बच्चे, इंशाअल्लाह आ शौहर। जाएगा। तो इंशाअल्लाह वो जब जज्बा दुआ मौजूद है तो कीजिएगा। इंशाअल्लाह आएगा। जी, अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह। बारकल्लाह फी, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम सिस्टर, बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है सिस्टर सुमैया, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर सुमैया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी फरमाएं। शेख, मेरा सवाल ये है कि मेरा बच्चा तो माजूर है और दिमागी हालत को बेटा है, 12 साल का है लड़का। उसका इलाज बहुत जगह कराए सर। हम शेख, हम ना मालूम नहीं था, हम दरगाहों को भी गए थे। आप अल्लाह से माफ़ी मांग ले, अब नहीं जा रही। मगर आज एक बहन ने एक एड्रेस दिया कि वो हजरत है एक, वो हजरत है ना, दुआ के ज़रिए से इलाज करती। वहाँ पर्दे से जाना है, पर्दे के बगैर नहीं जाना, पर्दे से जाना, और तावीज़ दरगाह को सभी नहीं जाना, वहाँ जो तुम्हारे बच्चे का इलाज होता है करके बोले। क्या मैं वहाँ जा सकती हूँ क्या शेख? मुझे डर लगता है फिर हम गुमराही में ना पड़ जाएँ। ये बात से मुझे बहुत डर लगता है। क्या मैं वो हज़रत के पास जा सकती हूँ? वो पैसे भी नहीं लेते करके बोल के सुनी नहीं। इस तरह के बेशतर जो लोग होते हैं, बेशतर हजरत लोग जो होते हैं, गुमराह लोग होते हैं। बेशतर, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ। कुछ अच्छे उलमा भी होते हैं, नेक दीनदार लोग भी होते हैं जो रुकिया करते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। तो हम यहाँ पर ये आपको फैसला नहीं सुना सकते कि आप जाएं कि ना जाएं। आप पहले पता करें, आप उनके बारे में पहले दूर से पता करें, वो कैसे हैं, क्या करते हैं, क्या वो उनका अकीदा सही है। ऐसा तो नहीं कि बिदात और खुराफात में मुब्तला है वो, और कुछ ऐसे तरीकों से झाड़ फूंक करते हैं जो जायज़ नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आप पता कर लें। अगर वो अच्छे हैं, नेक हैं, दीनदार हैं, तो आप उनसे रुकिया करा सकती हैं। लेकिन पहले आप पता करें, ज़ाती तौर से पहले पता करें। जब कंफर्म हो जाए फिर आप कोई डिसीजन लें। जी सिस्टर। सिस्टर सुमैया आप म्यूट है, अनम्यूट करें और कहें। और आवाज नहीं आ रही है सिस्टर आपकी, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम है, आप अनम्यूट नहीं कर पा रहे। ठीक है, सिस्टर शायद अनम्यूट नहीं कर पा रहे। असल में शेख मसला ये होता है ना कि किताब व सुन्नत के अलावा अगर इलाज करने वाले के पास जाए ना, अब वो चाहे मतलब शिर्क बिदात ना करने वाला हो ना, तब भी वो पलीते या इस तरह की चीजें जरूर देता है, जहां तक मैंने देखा है। अक्सर, इसलिए मैंने कहा शेख, अक्सर, बेशतर मतलब हम परसेंट में तो नहीं बता सकते। मेरे ख्याल से हो सकता है 95 या उससे ज्यादा अब बदअकीदा और गुमराह लोग ही होते हैं। इसलिए परहेज करना चाहिए। अगर जब बिल्कुल कंफर्म पता हो कि कोई आलिम दीन है या कोई नेक है,
جو کوئی ایسی خرافات والی چیز نہیں کرتا ہے تو جانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یہ کنفرم کرنا پہلے ضروری ہے کیونکہ ایسے لوگوں کی تعداد بہت کم ہے، بہت کم۔ جی جی ٹھیک ہے۔ بنت حوا میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی سسٹر بنت حوا میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، آپ انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں جلدی سے۔ ٹھیک ہے، امتیاز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم وبرکاتہ۔ ہاں شیخ، میرا سوال ہے، سعودی عرب میں رہتے ہیں تو یہاں پہ کیا سسٹم ہے نا کہ بینک میں جس بینک میں میرا اکاؤنٹ ہے تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے، اگر ہم منی ٹرانسفر کرتے ہیں انڈیا یا پھر کوئی چیز آن لائن خریدتے ہیں نا تو پوائنٹس ملتا ہے، پوائنٹس کو نا آپ ریال میں کنورٹ کر سکتے ہیں، تو یہ لینا جائز ہوگا؟ کیا کہا بھائی نے شیخ؟ میں سن نہیں سکا شروع میں ان کی بات۔ بھائی نے کہا کہ مطلب وہ سعودی میں ہیں اور وہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ وہ جب پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں نا تو ان کو کچھ پوائنٹس ملتے ہیں اور وہ پوائنٹس کو ریال میں کنورٹ کر سکتے ہیں، تو کیا اس طرح کرنا جائز ہے شیخ؟ واللہ یہ جی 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 شیخ۔ دیکھیے شیخ، یہ صورت مسئلہ بہت اچھے طریقے سے میرے لیے واضح نہیں ہے۔ اصل میں دیکھیے، جیسے آپ نے بینک کو آپ نے ریال دیا، آپ نے بینک کو ریال دیا، آپ نے بینک کو ریال دیا، کیش بیک کی صورتحال تھوڑی دوسری ہوتی ہے شیخ۔ آپ نے بینک کو مان لیجئے الراجحی بینک میں آپ گئے یا جو ہے بنک البلاد میں گئے، راجحی میں گئے، بہت سارے وہاں بینک ہیں، آپ نے اس کو ریال دیا اور کہا کہ اسے مجھے انڈیا ٹرانسفر کرنا ہے فلاں اکاؤنٹ میں، اس نے ٹرانسفر کر دیا۔ اب آپ کو ایک پوائنٹ ملا کیونکہ آپ جب ٹرانسفر کرتے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ بن جاتا ہے وہاں پہ، تو آپ کو اس پہ کچھ پوائنٹ ملا۔ آپ نے 10,000 ٹرانسفر کیا تھا تو وہ 10,000 تو اس نے بھیج ہی دیا ہے انڈیا آپ کا، اب اس پر پلس آپ کو کچھ اور ملتا ہے، تو 10,000 کے بدلے میں 10,000 تو پہلے ہی دے چکا ہے آپ کو، اب بعد میں کچھ اور بھی آپ کو دے رہا ہے تو گویا کہ 10,000 سے زائد دے رہا ہے۔ جی تو یہ مسئلہ تھوڑا سا بہرحال ڈاؤٹ فل ہے کیونکہ 10,000 کے بدلے میں 10,000 ہی ہونا چاہیے، 10,000 کے بدلے میں 10,000 10 روپیہ نہیں ہونا، ریال نہیں ہونا چاہیے۔ تو بہرحال بھائی اور اس کو اچھے سے پتا کریں اس کی صورت کیا ہوتی ہے، وہ جو پوائنٹ ملتا ہے وہ کیا بینک دیتا ہے آپ کو یا کوئی اور دیتا ہے، وہ سارا ڈیٹیل لے کے آپ آئیں گے تو پھر ہم حکم لگا پائیں گے، لہٰذا فی الحال ہم اس پہ وہ بینک سے ہی ملتا ہے شیخ، وہ جو پوائنٹس جب منی میرا الراجی میں اکاؤنٹ ہے تو جب منی ٹرانسفر کیا کرتے ہیں نا تو کس بینک میں اکاؤنٹ ہے آپ کا؟ پوائنٹ ملتا ہے پیسے ٹرانسفر کرنے کے بعد کچھ آن لائن شاپنگ کرتے ہیں، اس کا جو اے ٹی ایم کارڈ ہے بینک کا، راجی بینک الراجی راجی میں ہے آپ کا؟ جی جی آواز نہیں آ رہی شیخ۔ بہرحال میں شیخ اس مسئلے میں ابھی فی الحال توقف اختیار کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے شیخ امتیاز، میں انشاءاللہ اگلی کسی اسٹریم میں شیخ انشاءاللہ اس کا جواب دیں گے۔ میں اس کو میں اس کو نوٹ کر لیتا ہوں، انشاءاللہ اس کی تحقیق کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ۔ اوکے، تو شیخ اور کوئی سوال کر سکتے ہیں؟ آپ کی آواز کٹ رہی ہے امتیاز بھائی، سوال اصل میں پوری طرح سے واضح نہیں ہو پا رہا ہے۔ اوکے ٹھیک ٹھیک، اللہ خیر۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، میں ایڈ کر رہا ہوں محمد غلام کو، آپ اپنا سوال کریں غلام صاحب۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ یونس کی 21 نمبر آیت میں اللہ تعالیٰ کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں؟ آیت پڑھ کے بتائیے۔ جی سورہ یونس کی آیت نمبر 21، آیت پڑھ کے بتائیے بھائی۔ اس کا ترجمہ ہے پریشانیوں کے بعد نہیں، قرآن کی آیت پڑھیے، آیت پڑھیے، آیت۔ نہیں، عربی پڑھنے نہیں آتا مجھے، ہندی میں۔ آپ کو مطلب قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے؟
हाँ, अरबी पढ़ना नहीं आता, हिंदी में पढ़ा था मैं। जी शेख आप बताइए, बहुत अफसोस की हाँ बात 21 है। नंबर आयत, यूनुस। जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला ने फरमाया व इज़ा अज़क़ना अन्नास रहमतन मिन बअदि ज़र्रा मस्सतहुम इज़ा लहुम मक्रun फ़ी आयातिना क़ुलिल्लाहु अस्रअु मकरा इन्न रुसुलना यक्तुबूना मा तमकुरून। जी शेख। जी शेख मैं तफसीर खोल रहा हूँ, एक सेकंड। जी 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 शेख। तो थोड़ा सा सीख लीजिए मोहम्मद गुलाम भाई, कुरान पढ़ना जी बहुत जी, जरूरी है। कोशिश कर रहा हूँ। जी हिंदी में पढ़ता हूँ, हिंदी में पढ़ता हूँ। नहीं, अरबी पढ़ना सीखिए, हिंदी, हिंदी में तो इंग्लिश। पढ़ते ही हैं आप। हिंदी हाँ पढ़ते हैं तो कुरान नहीं हाँ, पढ़ रहे हैं आप, सिर्फ तर्जुमा पढ़ रहे हैं। नहीं देखिए उसमें कुरान हिंदी में आती ना कुरान। इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ये बता रहा है, जो कि बहुत सारे बेशतर लोगों के साथ ही होता है। जब आप किसी परेशानी में हो, आपसे मुराद कोई भी जब किसी परेशानी में होते हैं तो परेशान होते हैं। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन वो परेशानी दूर करता है, आप पर रहमत नाजिल करता है और अपनी रहमत से वो परेशानी दूर कर देता है। तो जब वो परेशानी इंसान की दूर हो जाती है तो बजाय इसके कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करे कि मेरी ये परेशानी और मुसीबत अल्लाह ने दूर कर दिया, मैं इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करूं, वो शुक्र अदा नहीं करता है। तो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का इस पर शुक्र अदा नहीं करता है, बल्कि वो इसको भूल जाता है और दोबारा से वो बुराइयों के अंदर, मासी के अंदर वापस लौट जाता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों की फितरत बताई है कि जब हम उन पर अपनी नेमत नाजिल करते हैं, परेशानियां उनकी दूर करते हैं, तो बजाय उसका शुक्रिया अदा करने के वो दोबारा बुराइयों के अंदर चले जाते हैं। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर बताया है और इसका मकसद ये है कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से हमें कोई नेमत मिले तो हमें उस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, ना ये कि दोबारा हमें सरकशी इख्तियार करनी चाहिए। जी मोहम्मद गुलाम भाई। मैं हिंदी में कुरान पढ़ता हूँ, मगर अरबी नहीं आती मुझे। जी आप सीख सकते हैं, आप हिंदी में भी कुरान है ना, आप हिंदी में कोशिश पढ़ता हूँ। करें, आप 2-3 महीने हाँ के अंदर, हाँ, बल्कि उससे भी कम में आप सीख सकते हैं। हाँ इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर मोहम्मद गुलाम और भाई। जुमा के दिन नफिल रोजा रख सकते हैं क्या? क्या कर सकते? जुमा के दिन नफिल रोजा रख सकते हैं जुमा क्या? के दिन खुसूसी तौर से जुमा के दिन नहीं, कि जुमा को खास करके खुसूसी जुमा का रोजा, नफली रोजा रखना ये जायज नहीं है। या तो जुमा से एक दिन पहले रखिए, जुमेरात जुमा, या फिर जुमा सनीचर। खुसूसी तौर से बगैर किसी सबब के जुमा का नफली रोजा रखना खास तौर से ये जायज नहीं। जज़ाकल्लाहु खैर, अल्लाह ताला इसी तरक्की दे आप। जी जी आमीन, जज़ाकल्लाहु खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अहमद, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वो नेटवर्क का प्रॉब्लम की वजह से आवाज नहीं आ रही आपकी। जी जी। वो हमारा जो क्वेश्चन था ना कि लोग जो हैं पैसा इन्वेस्ट करते हैं किसी कंपनी में, तो लाख पर जी 20% बेस्ट जो देते हैं, तो उसकी आवाज आपकी क्लियर नहीं आ रही थी, नेटवर्क का प्रॉब्लम तो था। आप एक काम इसलिए कीजिए, अभी यहाँ आपकी से हमारी जी नहीं, यहाँ से हमारी आवाज क्लियर थी। जी आप इस स्ट्रीम को पीछे से सुने इंशाल्लाह जा करके। जी जी जी। ठीक है। तो वो आप एक हैदराबाद में कंपनी थी हीरा गोल्ड, वो भी तो इस तरह का बिजनेस करते थे। आप नाम सुनोगे नोयरा शेख का। देखिए, लोगों से रुपया लेकर इन्वेस्ट शेख ने करवा उसमें के आपको उसको बताया प्रॉफिट था ना कि देते थे। इन्वेस्ट अगर आप करवा रहे हैं तो परसेंटेज आपको पता होना चाहिए। आप कह रहे थे कि बस ऐसे ही जो है उमूमी परसेंटेज दिया जाता है, तो उस पर शेख ने कहा था कि जो है परसेंटेज आपको पता होना चाहिए कितना वो दे रहे हैं। लेकिन परसेंट में पता होना चाहिए, आपको अमाउंट में पता नहीं होना चाहिए कि इतना अमाउंट मिलेगा। परसेंट पता होना चाहिए कि जो भी फायदा होगा, 1 रुपया, 10 रुपया, 1 लाख, 10 लाख, उसमें इतना परसेंट। ठीक है इंशाल्लाह। ठीक है, ठीक है, जज़ाकल्लाहु शुक्रिया। खैर।
बारकल्लाहु फीकुम। इरफान सिसोदिया, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल है कि हमारे यहाँ पे कम उम्र में शादी कर देते हैं और फिर बीवी को ससुराल नहीं भेजते हैं जब तक उनकी 22 या 23 साल उम्र ना हो। तो इसी दौर में अगर उस शौहर का इंतकाल हो जाए तो क्या वो बीवी शेख इद्दत करेगी पूरी? मतलब कम उम्र में या 12 साल 13 साल इतनी उम्र में शादी हो जाती है। लड़का लड़की दोनों की उम्र कम है अभी? हाँ, कम रहती है और उसमें शादी हो जाती है। फिर बीवी को ससुराल नहीं भेजते जब तक कि वो 22 या 23 साल की ना हो। फिर उसी के दौरान अगर उसी शौहर का इंतकाल हो जाता है तो क्या शेख फिर उसकी इद्दत पूरी करनी होगी? भाई का सवाल ये है कि किसी की शादी हुई, अभी रुखसती नहीं हुई थी, और रुखसती से पहले पहले शौहर की वफात हो गई, तो क्या वो औरत इद्दत गुजारेगी कि नहीं गुजारेगी? देखिए, अगर वफात हो गई तो वो औरत इद्दत गुजारेगी। 4 महीना 10 दिन उसकी इद्दत होगी, इद्दत भी गुजारेगी, मीरास भी पाएगी उस शौहर से। और इस सिलसिले में वाज़ेह तौर से एक हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसमें अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास कोई कज़िया आया, ऐसा ही कज़िया कि किसी की शादी हुई, दोनों के मिलने से पहले शौहर की वफात हो गई, तो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये फतवा दिया कि वो औरत इद्दत भी गुजारेगी और उसको मीरास भी मिलेगा। जब उन्होंने ये फतवा दिया तो वहां पर एक सहाबी ने ये गवाही दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बिरवा बिनते वाशिब का मसला आया था, वो ऐसा ही मसला था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फतवा भी यही था। तो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फतवा इस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फतवे के मुआफिक हो गया। खुलासा ये कि शौहर की अगर वफात हो गई है तो उस औरत को 4 महीना 10 दिन इद्दत गुजारना है, चाहे वो अपने शौहर से मिली हो या ना मिली हो। जी इरफान भाई। और शेख एक और सवाल कर सकता हूँ इसी के ताल्लुक से? जी पूछिए। हमारे अगर किसी शख्स का इंतकाल हो जाता है तो उसकी माँ रहती है, वो दूध बराई करती है, और जो उसकी बीवी रहती है वो मेहर बख्शाई किया जाता है। क्या शेख ये शरीयत में सही है? क्या करती है इसे? दूध भराई? हाँ, दूध बख्शाया जाता है और एक मेहर बख्शाया जाता है। दूध बख्शाया जाता है? कैसे बख्शाया जाता है? क्या शक्ल सूरत क्या होती है उसमें? शेख ये तो मालूम नहीं, ये भी मैं कल किसी से सुना था, इसीलिए आपको पूछा। तो पहले पूरा पता करके आइए, फिर क्या सूरत होती है फिर पूछिए, फिर बताएंगे इंशाअल्लाह। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। शेख एक सिस्टर है, इन्होंने कमेंट में सवाल किया है, जिनको अभी मैंने ज्वाइन किया था बिनते हुआ, वो कह रहे हैं कि मैं ज्वाइन होकर के नहीं पूछ सकती, तो मैं कमेंट से सवाल ले रहा हूँ उनका। उन्होंने पूछा है कि हमारे ताल्लुकात ख़ास तौर पर घर वालों और बहनों के साथ क्यों ख़राब होते हैं, इसके क्या रीज़न्स हैं और हम इसे कैसे जो है सुधार सकते हैं? क्या आप कुछ जो है उसमें तरीक़ा बता सकते हैं? बिल्कुल। जी, मैंने देखा है, जो मेरा मुशाहदा है, जो बहुत सारे मसाइल आते हैं हमारे पास, अलग अलग हालात में अलग अलग असबाब हो सकते हैं, लेकिन एक रीज़न कॉमन है, एक रीज़न तकरीबन कॉमन होता है ताल्लुकात के ख़राब होने में। वो रीज़न ये है कि लोगों को अपने हुकूक नहीं पता है, ना तो अपने हुकूक पता है, ना तो सामने वाले के आपके ऊपर क्या हुकूक है वो नहीं पता है। जी। कई दफा इंसान को अपना हक तो पता है कि सामने वाले पर मेरा क्या हक है, उसे मुझे लेना है, ये पता है, लेकिन मुझे देना क्या है ये पता नहीं है। पता नहीं है या पता होने के बावजूद भी उस हक की अदायगी नहीं हो रही है। तो जो सबसे बड़ा फैक्टर होता है, चाहे मियाँ बीवी के ताल्लुकात के दरमियान, भाई बहनों के ताल्लुकात के दरमियान, जो है औलाद और माँ बाप के ताल्लुकात के दरमियान, उनमें हुकूक की अदम अदायगी, ये सबसे बड़ा सबब होता है ताल्लुकात के खराब होने में। अगर फर्ज कीजिए कि 2 लोग हैं,
दोनों में से एक आदमी नेक है, दीनदार है, उसको सारी चीजें पता है, सारे हुकूक अदा भी कर रहा है वो, लेकिन जो सामने वाला है वो जालिम है, वो नहीं अदा कर रहा है। तो एक जानिब से हुकूक अदा करने से ताल्लुकात सही नहीं हो सकते, दोनों को करना होगा। एक आदमी कब तक करेगा? तो दोनों को करना होगा। तो समाज और मुआशरे में खास तौर से जो खानदानी ताल्लुकात हैं, ये उसी वक्त बेहतर हो सकते हैं जब सबको अपने वाजिबात भी पता हो, दूसरों के हुकूक भी पता हो और उनकी अदायगी हो। तो बेशतर झगड़े, बेशतर मसाइल इंशाअल्लाह यहीं पर हल हो जाएंगे। उसके बाद अलग अलग असबाब हो सकते हैं, अलग अलग घरों में और अलग अलग हालात में। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद है सिस्सा को जवाब मिल गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया शेख। वक्त हमारा मुकम्मल हो गया है, तो यहीं पर आज की स्ट्रीम को हम लोग ख़त्म करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला इसकी बेहतर जज़ा दुनिया व आखिरत में दें। इंशाअल्लाह कल की स्ट्रीम में मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फ़ीकुम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने भाइयों और बहनों का भी शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारे साथ ज्वाइन हुए थे, और उन भाई बहनों से माज़रत ख़्वाह हूँ जो अभी भी स्ट्रीम में ज्वाइन है लेकिन मौका नहीं मिल पाया। इंशाअल्लाह कल के स्ट्रीम में मैं आप लोगों को ज़रूर मौका दूंगा, और इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों को पहले ऐड करूँ अगर आप पहले नज़र आते हैं तो। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह इसके बाद 9:30 बजे से हमारी एक और स्ट्रीम है जो उसूल मनहज से मुताल्लिक़ है, तो आपसे गुजारिश है ज़रूर उसी स्ट्रीम को ज्वाइन करें। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह कल के स्ट्रीम में दोबारा मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।